कैलकुलेशन आता है ना, बहुत सारे तो 10वीं में मैथ्स में ही फेल होते हैं। मैथ्स लो निकालो, आज मैं तुम्हें कुरान का मैथ्स बताता हूं। सब अपने हाथों में कैलकुलेटर लेकर के बैठो, मैं हिसाब बोलता जाता हूं और करते जाना हूं कि कुरान के मिसल कोई दूसरा क्यों नहीं ला सकता। मैं तुम्हें बताऊं, ऐसी इसके अंदर तरतीब है, अल्लाह ने ऐसा बना करके रखा है, मुमकिन ही नहीं हो सकेगा, मुमकिन ही नहीं हो सकेगा। एक बड़े साइंसदान ने तहकीक किया और कंप्यूटर में डाल डाल के चेक किया है बार बार। उसने 1965 में ये तहकीक हुई थी। मैं आपको उसके मुतालिक बताता हूँ। इसमें जो अल्फाज जिक्र हुए हैं ना कुरान में, वो यूं ही नहीं है कोई बयान आ रहा है, जबकि आपको मालूम है इसमें किस्से भी हैं, ज़माने माजी की खबरें भी हैं, अंबिया के तज़किरे भी हैं, मुआशरे में होने वाले उनके ऊपर अज़ाबात का भी जिक्र है। कुरान में है कि नहीं है? कुरान में यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा है, मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है, अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस्सा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा है, इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़बा होने का किस्सा, ये सब है ना। ये कुछ किस्से बयान किए जा रहे हैं और अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ों की फजीलत बयान की, कुछ हलाल बयान किए, कुछ हराम बयान किए। हराम चीज़ें क्या क्या हैं, हलाल चीज़ें क्या क्या हैं, तुम्हें करना क्या है, नहीं करना क्या है, ये पूरा टॉपिक है कुरान का। लेकिन इसमें जो भी वर्ड यूज हुआ है ना, वो पूरा का पूरा हिसाब के कैलकुलेशन से फिट बैठता है, फिट बैठता है। कैलकुलेशन उठाओ और मैं आपको बताता हूं, दुनिया का इल्म रखने वाले जानते हैं पूरी रुए जमीन पर खुश्की कितनी है और तरी कितनी है, पानी कितना है और जमीन कितनी है, सबको मालूम है या नहीं मालूम है? तो सुनो, साइंस ये कहता है कि 70% पानी है और 30% क्या है? जमीन है, खुश्की है। यही है तकरीबन तहकीक सबकी यही है। कुरान पाक में 2 लफ्ज आए हैं, अलबर। अलबर का मतलब होता है सूखा और अलबहर का मतलब होता है समंदर। अलबर लफ्ज, ये लफ्ज अल्लाह ने 13 मरतबा पूरे कुरान में बयान फरमाया। अलबहर ये तकरीबन 32 मरतबा आया है। ये हो सकता है मैं हिसाब करूंगा तो अब कुछ लोग सो जाएंगे, लेकिन कुरान में बयान कर रहा हूं। आज याद रखना, आज मैं चैलेंज करके जा रहा हूं, कोई इसको तोड़ सके तो तोड़ दे, आ जाए कोई भी। बर का जिक्र 13 मरतबा, बहर का जिक्र 32 मरतबा, दोनों को मिलाएं तो 45 होता है। जल्दी जल्दी हिसाब करना, टाइम बहुत कम है, बाहर रोकने वाले भी हैं। तो ये दोनों 45 होते हैं। 100% अगर कायनात है, 100% अगर पूरी दुनिया है, तो 100 का परसेंटेज निकालो 45 में से, 45 रखो और उसके बाद 32। 100% का 45 दोनों मिला के 45 हुआ। उसके बाद परसेंटेज पहले 32 निकालोगे, उसके जवाब में तुम्हारा कैलकुलेशन देगा 70। और 13 है ना, ये बर का जिक्र, सूखाई का जिक्र 13 है। 13 को भी 100 इंटू 45 इंटू ये परसेंटेज निकालोगे, 13 डालो, वहां पर आप जब देखोगे तो 29.9 आता है। यानी कुरान अपने अल्फाज में भी बयान कर रहा है कि बर खुश्की का जिक्र अल्लाह ने 30% मरतबा फरमाया, बहर का जिक्र अल्लाह ने 70% मरतबा फरमाया। ये कुरान यूं ही नहीं आया है, अचानक नहीं आई चीज, इसकी एक एक लफ्ज मैथ से ऐसी मैच है। अब कुछ अल्फाज ऐसे हैं, अल्लाह ताला ने इसको ऐसा जोड़ करके रखा, दुनिया आखिरत। अपोजिट में अगर आपको पूछूंगा तो आप बता देंगे। दुनिया का अपोजिट क्या है? आखिरत है ना। फरिश्ता है, उसका अपोजिट क्या है? शैतान। फरिश्ता सबसे नेक, शैतान सबसे बुरा। और मौत, उसका अपोजिट क्या है? सबको समझ में आ रहा है। मौत का अपोजिट हयात है। नफा, फायदा, उसका अपोजिट बहुत अच्छे। कुफ्र, उसका अपोजिट ईमान। अब ये चीजें आपके जहन में रहे हैं, 2 वर्ड मैंने अपोजिट आपको बताया। दुनिया एक लफ्ज है, इसको पूरे कुरान में अगर गिनोगे आप 115 मरतबा इसका जिक्र आया है। दुनिया का कितनी मरतबा? 100। पूरा कुरान उठा करके सूरह फातिहा से वन्नास तक इसका अपोजिट वर्ड ढूंढोगे आखिरत,
یہ بھی 115 مرتبہ ہی ذکر ہوا ہے. اور اس کے بعد آگے جاؤ گے، شیطان کو کل 88 مرتبہ ذکر کیا گیا ہے، شیطان کا لفظ. اور اس کا اپوزٹ اگر ملائکہ پورے قرآن میں ڈھونڈو گے تو صرف 88 مرتبہ ہی ملے گا. نفع کو اگر تم پورے قرآن میں ڈھونڈو گے تو تقریباً 50 مرتبہ اللہ نے ذکر کیا. اس کے بدلے میں جو فساد ہے، شر ہے، اس کا بھی آپ دیکھو گے تو 50 ہی مرتبہ ذکر ہے. قرآن یوں ہی نہیں آیا، میتھس کا ایک ایسا ربط ہے کہ توڑ نہیں سکو گے. موت کا ذکر اللہ تعالیٰ نے 145 مرتبہ کیا. پھر پورے 30 پارے کھول کے دیکھو، حیات کا لفظ بھی 145 ہی بار ہے. معمولی نہیں ہے. اس طرح سے کفر کا لفظ، اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ ایمان. کفر کا لفظ آپ پورے قرآن میں دیکھو گے 25 مرتبہ آیا، اور ایمان جگہ جگہ سے ڈھونڈ کے دیکھو گے تو ایمان بھی 25 ہی بار آیا. اتنا ہی نہیں، آپ کو عربی کے 2 لفظ میں آپ کو بتاؤں. ایک شہر ہے، ایک یوم ہے. شہر ہے، یوم ہے. ترجمہ یاد رکھنا، شہر کس کو کہتے ہیں؟ مہینے کو. کس کو؟ شہر کس کو کہتے ہیں؟ مہینے. یوم کسے کہتے ہیں؟ دن کو. تقریباً یاد رہنا چاہیے، شہر مہینے کو اور یوم دن کو. اب آؤ قرآن میں دیکھو یہ کتنی بار یوز ہوئے ہیں. لفظ شہر پورے قرآن میں 12 ہی بار یوز ہوا. کتنے بار؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ مہینے کتنے ہوتے ہیں؟ کبھی 13 سنا کسی بھی، کبھی 11 سنا. لفظ شہر پورے قرآن میں اللہ نے جہاں جہاں بھی استعمال فرمایا کتنی بار آیا ہے؟ 12 بار. اور لفظ یوم پہلے پارے سے لے کر 30ویں پارے تک 360 مرتبہ آیا ہے. ایک بھی کم یا ایک بھی زیادہ نہیں آیا. یوم، لفظ یوم. اس لیے کہ اسلامی منتھس جو ہوتے ہیں، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الاخر، اس چاند کے اعتبار سے چلتے ہیں. انگریزی مہینے 365 کے ہوتے ہیں، اسلامی مہینے 360 کے ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں یوم بھی 360 مرتبہ. اب ایک اور بتا دوں تمہیں کھیر کر کے، 19 کا پہاڑا اگر آتا ہو تو بہت اچھا ہوگا، بھول گئے ہوں گے تو پھر یاد کر لیں. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے آیت کون سی نازل کی؟ میں شروع میں بتا چکا. کون سی؟ اقرا بسم ربک الذی خلق. میں بڑے مؤدبانہ گزارش کروں گا ہمارے جماعت کے اراکین، معزز اراکین، ملا باڑا والے بہت الحمدللہ محنت کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں. تھوڑی دیر آج باہر سنبھال لیں، میں اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا. اللہ ان کو بہت جزا عطا فرمائے، بہت جزا عطا فرمائے. قرآن کو چھوڑ کر ہٹنے کا دل بھی نہیں کرتا ہے. میرے عزیزو، اب آؤ سب سے پہلے کون سی سورہ؟ کون سی سورہ؟ سورہ اقرا بسم ربک الذی خلق. ٹھیک ہے نا؟ کتنی آیتیں نازل ہوئی تھی؟ 5 آیتیں. اس کو میں بعد میں بتاتا ہوں. اس سے پہلے ایک اور، لیلۃ القدر کو دیکھو اللہ نے کیسے بیان کیا. ہم سب لیلۃ القدر، شب قدر کب مناتے ہیں؟ کب مناتے ہیں؟ 27 رمضان کو نا. تقریباً دنیا میں اکثر لوگ 27 رمضان کو کیا مناتے ہیں؟ لیلۃ القدر. عربی میں شب قدر کو کیا کہتے ہیں؟ لیلۃ القدر. یہ سورہ آئی ہے 30ویں پارے میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. اس ایک سورہ میں لیلۃ القدر کا ورڈ 3 بار یوز ہوا ہے. کتنی بار؟ 3 بار. ذہن میں ہے نا؟ لیلۃ القدر، شب قدر، شب قدر، شب قدر 3 بار یوز ہوا ہے. اب آؤ لیلۃ القدر کو میں حرف الگ الگ کرتا ہوں. لیلۃ القدر کو پورا توڑ کر کے الگ الگ حرف کرتا ہوں. لیلۃ القدر میں کتنے حرف ہیں؟ لام، یا، لام، تا، الف، لام، قاف، دال، را. کتنے ہوئے؟ 9. ایک لیلۃ القدر میں کتنے لفظ آئے؟ 9. اور یہ لیلۃ القدر کتنی بار یوز ہوا؟ 3 بار. 9 کو 3 سے ضرب دو، 9 کے 9، 9 2 18، 9 3 27. لیلۃ القدر کب ہے؟ قرآن یوں ہی نہیں آیا ہے، پورا میتھس لے کر کے آیا ہے. قرآن پڑھنے والا میں سمجھتا ہوں میتھمیٹکس میں فیل ہو ہی نہیں سکتا. مجھ جیسے جاہل کو دیکھو جو بیٹھا ہوں اور میتھس تمہیں بتا رہا ہوں. یہ قرآن کی برکت ہے، قرآن کی برکت ہے. میں نے کسی یونیورسٹی میں میتھس نہیں پڑھا، صرف قرآن سے پڑھا ہے.